अस्सलाम वालेकुम। ये हमारा खारियाँ FM 97 है। मैं हूँ फासिया सज्जाद। आज यकम मुहर्रम और इसके साथ साथ 10 अगस्त 2021 रमादवा 10:14 हो जाते हैं स्टूडियो की घड़ी के मुताबिक। हम और आप साथ रहने वाले हैं 11 बजे तक। आज बहुत ही स्पेशल प्रोग्राम हमारा खारी FM 97 से आप मुहर्रम अल हराम की स्पेशल ट्रांसमिशन तो सुनेंगे ही, मुसलसल अभी ही ट्रांसमिशन होगी। बट आज क्योंकि यकम मुहर्रम है और बहुत ही स्पेशल शो है ये हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से, मैं सबसे पहले अपने मेहमानों का तारुफ करवाती चलूँ। मेरे साथ मौजूद हैं इमाम खतीब हैं गुंजास से हमारे साथ, प्रोग्राम जो हमारा स्पेशल है और इस पर बहुत दस्तरस जिनकी है, जो मेरे ख्याल में मैं कम से कम बोलूँ और ज़्यादा से ज़्यादा वक्त उन लोगों की तरफ हम लोग चले। मौलाना सैफुर रहमान साहब मेरे साथ मौजूद हैं और इसके साथ ही नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करेंगे, मक़बत पेश करेंगे हज़रत मौलाना अब्दुल कबीर हसानी साहब, ये भी हमारे साथ मौजूद हैं। सो बग़ैर वक्त ज़ाया किए आज के दिन के हवाले से सबसे पहले मौलाना सैफुर रहमान साहब, अस्सलाम वालेकुम सर बताइएगा कि हज़रत उमर के कबूल इस्लाम से पहले की हालत क्या थी और हज़रत उमर के इस्लाम लाने के बाद जो है वो क्या फ़र्क पड़ा? उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम के वो अज़ीम हीरो हैं कि जिनके इस्लाम ने मुसलमानों को बहुत फ़ायदा पहुंचाया। जब अपनी उम्र के 27वें साल में थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नबूवत का जो पैगाम था घर घर पहुंच चुका था और एक शदीद मुखालफत जो है वो मुसलमानों की जा रही थी और जो भी मुसलमान होता उस पर जुल्म व सितम के जो है पहाड़ तोड़े जाते और हर तरह से उन्हें ज़दो को करने की जो है कोशिश की जाती थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक बांदी थी, उसको इतना मारते कि थक जाते और फिर कहते मैं थोड़ा सांस लेता हूँ और फिर मैं तुम्हारी खबर लेता हूँ। तो ये इतने सख्त और पत्थर दिल किस्म के थे कबूल इस्लाम से पहले। तो जब आप अलैहिस्सलाम का पैगाम घर घर पहुँचने लगा तो इतने बड़े उस वक़्त के कुरैश के सरदार थे, उन्होंने मीटिंग बुलाई कि इस नबी का जो है दिन ब दिन तालीमात का और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का जो है चर्चा आम होता जाता है और मुसलमान दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, बावजूद ये कि उन पर सख्ती की जाती है, मारा जाता है, बेहोश किया जाता है, ये सिलसिला थमने का नाम नहीं लेता। तो इस बारे में उन्होंने मीटिंग बुलाई और एक मुशावरती कमेटी जो है उसके अंदर उन्होंने ये तय किया कि किसी तरीके से इससे हम जान छुड़ाएं। बिल आखिर बहुत सारे वाक़यात हैं, मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ राय दी, किसी ने कहा कैद कर देते हैं, किसी ने कहा कि जना वतन कर देते हैं, बिल आखिर कहा गया कि हम इन्हें कत्ल कर देते हैं। अल-इयाज़ु बिल्लाह। अगर दियत की बारी आएगी तो हम सब मिलकर तमाम कबाइल के जो लोग हैं वो दियत अदा करेंगे, तो किसी पर बोझ भी नहीं पड़ेगा और हमारा काम भी पूरा हो जाएगा। अगला सवाल ये था कि कत्ल कौन करे, छोटा काम तो नहीं है। तो इसके लिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तैयार हुए कि मैं कत्ल करूँ। अब तलवार लेकर जब निकले, नंगी तलवार हाथ में है, रास्ते में नाइम बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुलाकात हुई। उन्होंने पूछा उमर बड़े गुस्से में जा रहे हैं, ये क्या वजह है, आज किधर का इरादा है? कहने लगे मैं आज मोहम्मद का काम तमाम करने जा रहा हूँ। अल-इयाज़ु बिल्लाह। तो उन्होंने कहा कि पहले अपनी घर की खबर लें, वहाँ तो देखें कि किस तरह से आपकी बहन और बहनोई जो है उन्होंने इस्लाम कबूल कर ली है। यानी ये थी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पहले की हालत कि अबू जहल के मुतालिक आता है, वो कहा करता था, जैसे सबको मालूम है कि ज़माने जाहिलियत में बेटियों को ज़िंदा दरगोर किया जाता था। तो उस वक़्त ये बात मशहूर थी कि कोई अगर अपनी बेटी को ज़िंदा दरगोर नहीं कर सकता तो वो उमर के हवाले कर दे, उमर जाने उसका काम जाने। यानी इतने पत्थर दिल और सख्त दिल इंसान थे ज़माने जाहिलियत के अंदर कबूल इस्लाम से पहले। अच्छा, कबूल इस्लाम फिर किस तरह हुआ सर? ये तो आपने बताया कि उनकी हालत थी, बहुत पत्थर दिल थे, बहुत सख्त दिल के थे और जालिम भी कह सकते हैं शायद हम उन्हें। तो कबूल इस्लाम
तक वो कैसे पहुंचे? अच्छा, जैसे मैं अर्ज कर रहा था, तो फिर जब रास्ते में उनसे मुलाकात हुई तो अब ये गुस्से में आ गए और कहा लगता है तू भी बेदीन हो गया। लेकिन घर का ताना ऐसा था जिसने वापस पलटने पर मजबूर किया। जब दरवाजे पर पहुंचे तो अंदर से कुरान की आवाज़ आने लगी। उस वक़्त चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान का थोड़ा थोड़ा नुज़ूल होता था, तो आप अलैहिस्सलाम जो मुसलमान होते थे उनमें से जो कुरान जल्दी सीख जाए, चूँकि अरबी में कुरान नाज़िल हुआ है, अरब के लोग थे, उनको समझना याद करना मुश्किल नहीं था, फसी और बलीग लोग थे, तो जो मुसलमान होता उसकी वो तिलावत करता था। तो जो नए मुसलमान होते थे उनके घरों में जाकर जो सहाबा है वो पढ़ाते थे। तो हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो मुअल्लिम थे, इनके घर में जाकर पढ़ा रहे थे बहनोई को और बहन को। तो आवाज़ें आने लगी, इतने में दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से बहन ने दरवाज़ा खोला। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आओ देखा न ताओ बहन को मारने लगे। बहनोई को भी दाढ़ी से पकड़कर मारने लगे, बहन का खून बहने लगा। तो बहन ने एक जुमला कहा कि उमर जितना मर्जी कर ले, इस्लाम जो दिल में घर कर गया है, बस चुका है, अब इसे छोड़ नहीं सकते। अगर तू ने माँ का दूध पिया है और अबू जहल की हिमायत में डटा है, तो मैं भी जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत में डट गई। तो हज़रत उमर को ज़रा एक सिर्फ नाज़िक के मुंह से ये अल्फाज जो हैं बड़े उनके दिल को लगे कि इतने मार खाने के बावजूद, इतनी सख्ती के बावजूद जो है वो इस्लाम पर डटी है, आखिर कोई तो वजह है। बहनों को भी मारा और फिर कहने लगे अच्छा मुझे दिखाओ वो औराक क्या है। चूँकि जल्दी में जब दरवाज़ा खोलने लगे थे, कुछ औराक जो है कुरान मजीद के बाहर रह गए थे। तो बहन ने फ़ौरन मना कर दिया कि आप नापाक हैं, इसको पाक लोग ही हाथ लगा सकते हैं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा कि इसका तरीका क्या है। कहा पहले गुस्ल कीजिए और उसके बाद जो है कपड़े बदलने के बाद, कलमा पढ़ने के बाद आप जो है वो इन और आपको हाथ लगा सकते हैं। इतने में जो मुअल्लिम सहाबी थे वो अंदर से निकले। कहा मुबारक हो उमर कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कल दुआ मांगी थी, या अल्लाह इस्लाम को इज़्ज़त अता फरमा, अमर बिन हशाम यानी अबू जहल की वजह से या उमर बिन खत्ताब के ज़रिए से। तो अल्लाह ताला ने आपके हक़ में ये दुआ कबूल कर ली है। तो यहाँ से कहा कि मुझे नबी की खिदमत में ले चलो। तो बहन ने कहा पहले कौन से हमसे पूछ कर जा रहे थे मारने के लिए, रास्ता तो आपको पता है। आप अलैहिस्सलाम दारे अरकम के अंदर थे, वहाँ पहुँचे, तलवार हाथ में है उसी तरीके से। और अभी चंद दिन पहले ही हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भी हैं, चचा भी हैं, और दूध शरीक जो हैं वो भाई भी हैं, वो भी मुसलमान हुए थे। उससे भी काफिरों को बड़ा धचका लगा। और हज़रत उमर जो है ये 40वें मुसलमान हैं, मुसलमान होने में इनका 40वां नंबर है। तो वहाँ सहाबा ने देखा हज़रत उमर जो हैं बेखौफ व ख़तर आगे बढ़े चले आ रहे हैं। तो हज़रत हमज़ा कहने लगे कि आप इजाज़त दें, मैं उसकी तलवार से उसकी गर्दन उतारता हूँ। तो फिर फरमाने लगे कि अगर उमर नेक इरादे से आया तो हम इस्तक़बाल करेंगे, अगर बुरे इरादे से आया है तो फिर हम उन्हें नहीं छोड़ेंगे। आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि उसे आने दो। जब करीब आए तो आप अलैहिस्सलाम ने, रिवायात में आता है कि हज़रत उमर के ग़रीबान को पकड़ा और पूछा कि उमर क्या करने आए हो। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबूवत की रोब वाली जब आवाज़ सुनी तो कहने लगे या रसूलल्लाह ईमान कबूल करने के लिए आया हूँ। उसी वक़्त कलमा पढ़ा, मुसलमान हुए। तो आप अलैहिस्सलाम ने नारे तकबीर लगाया और साथ ही मुसलमानों ने, और फरमाया कि इस बुलंद और ज़ोर की आवाज़ से नारे तकबीर लगा कि तमाम जो पहाड़ियाँ हैं वो मक्के के जो हैं वो गूंजने लगी और मुसलमानों के अंदर खुशी की लहर दौड़ गई। सर बड़ी स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन थी हज़रत उमर कबूल इस्लाम से पहले। तो एक इतना मुखालिफ इंसान जब इस्लाम कबूल कर ले तो मुसलमानों को किस कदर खुशी हुई और उसके बाद उनको फ़ायदा क्या हुआ मुसलमानों को, क्योंकि ये तो बहुत मुखालिफ थे, बहुत मजबूत थे, अपनी स्ट्रॉन्ग पोजीशन के साथ मुखालफत करते थे। जी, हदीस मुबारक के अंदर है कि इब्ने आदम के जो दिल हैं वो अल्लाह की दो उंगलियों के दरमियान है। अल्लाह जब चाहता है, जिसका चाहता है, जिस वक़्त चाहता है फेर देता है।
تو کوئی پتھر دل ہو یا سخت دل ہو، کچھ بھی ہو جائے، اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں، ہمارے لیے مشکل ہے۔ ہم بھی آج بھی اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں جن لوگوں کے بارے میں ہمارا وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا کہ یہ لوگ سدھریں گے، وہ ایسے سدھرتے ہیں کہ لوگ ان کی مثالیں دیتے ہیں۔ تو اسی طرح پھر نبی کی دعا، یہ حضرت عمر کی شان ہے کہ 1.25 لاکھ صحابہ میں سے کوئی ایک صحابی بھی مراد رسول نہیں ہے سوائے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے۔ تمام صحابہ مرید رسول ہیں، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم شخصیت ہے، وہ عظیم انسان ہے جو مراد رسول بنے ہیں۔ تو اسلام جب قبول کیا تو جبریل امین تشریف لائے، کہا یا رسول اللہ، حضرت عمر کے اسلام لانے سے تمام فرشتوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے، یعنی یہ آسمانوں پر جشن منایا گیا حضرت عمر کے اسلام لانے کے ساتھ، اور صحابہ کرام کے اندر بھی خوشی کی لہر دوڑ گئی، اور جس کو پتہ چلا ان کو یہ خوشی ہوئی کہ حضرت عمر جیسا ایک سخت انسان، ایک توانا آواز، اور ایک عرب میں کہا جاتا ہے کہ 2 شخصیات انتہائی قوت کے لحاظ سے، طاقت کے لحاظ سے 2 ہی شخصیات تھیں، ایک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور دوسرے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، یعنی ان کی ٹکر کا کوئی اور بندہ نہیں تھا۔ یہ جب کشتی کرتے تھے تو بڑا مشکل ہوتا تھا، لوگ ان کی کشتی دیکھتے تھے اور انتظار میں ہوتے تھے کب کوئی ایک دوسرے کو گرائے گا، یعنی اس طرح کی یہ جسمانی لحاظ سے بھی پاورفل تھے اور دل کے لحاظ سے بھی انتہائی سخت قسم کے، اور ہر لحاظ سے، اور پھر ان کا جو شہرہ بھی تھا وہ بھی چونکہ اعلیٰ خاندان سے تھے، قریش کے خاندان میں سے تھے، اس لیے ہر لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں نوازا تھا۔ لیکن فرق صرف اتنا تھا، صلاحیتیں تو انسان کے پاس ہوتی ہیں لیکن ان کو پالش اور مالش کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ ان کی صلاحیتوں سے صحیح فائدہ اٹھایا جا سکے۔ تو ان کے اسلام لانے سے مسلمانوں کو یہ فائدہ ہوا کہ اسی دن، یہ جس دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے، اسلام قبول کیا، تو پھر سوال کیا یا رسول اللہ کہ کیا اسلام حق نہیں ہے؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا بالکل اسلام حق مذہب ہے۔ کہا پھر ہم دب کر اور چھپ کر کیوں نماز پڑھیں؟ تو آپ نے فرمایا ابھی ہمارا اتنا زور نہیں ہے، ہماری قوت کم ہے، لہٰذا ہم ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا کر کے ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، چونکہ کفر جو ہے ان کی تعداد زیادہ تھی، ان کی وہاں پر حکومت تھی، سمجھیں پورا زور ان کا تھا، غلبہ ان کا تھا، اکثریت ان کی تھی۔ تو حضرت عمر فرمانے لگے یا رسول اللہ یہ کیسے ممکن ہے عمر اسلام لائے اور مسلمان چھپ کر نماز پڑھے؟ تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا سب کو اپنے ساتھ لیا، نعرہ تکبیر بلند کرتے ہوئے بیت اللہ کے اندر داخل ہوئے۔ جس دن حضرت عمر مسلمان ہوئے اسی دن ہی بیت اللہ کا دروازہ کھلا ہے۔ مولانا سیف الرحمان صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گی کہ قبول اسلام تو ہو گیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعا تھی، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں کیا تھی اسلام قبول کرنے کے بعد؟ جیسا کہ پہلے عرض کیا، فرشتوں نے بھی خوشی کا اظہار کیا، نبی نے بھی خوشی کا اظہار کیا۔ بہت سارے جو احادیث کی کتابیں ہیں شان خلفائے راشدین سے بھری پڑی ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا، کیونکہ آپ نے فرمایا ہے میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے اور کسی کو نبی بنایا نہیں جائے گا، نبوت دی نہیں جائے گی۔ اور حضرت عمر کے بارے میں فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو فاروق نبی ہوتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی نگاہ نبوت میں شان فاروق ایسی ہے کہ اگر کسی نے نبی ہونا ہوتا تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر وہ جملہ صفات موجود ہیں، وہ کمالات موجود ہیں اور وہ تمام تر صلاحیتیں موجود ہیں جو ایک نبی میں ہوتی ہیں۔ اور اگر نبی کے بعد کسی کو اگر نبی ہونا ہوتا تو فاروق نبی ہوتے۔ اور پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں ہم بیٹھے ہوئے تھے آقا کے مجلس میں، آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ ہر نبی کے امتی میں سے کوئی نہ کوئی محدث ہوتا ہے، تو میرے امت کا محدث جو ہے فاروق اعظم ہے۔
صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محدث کسے کہا جاتا ہے، کون ہوتا ہے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جس کی زبان سے فرشتے گفتگو کریں، یعنی قرآن کے 17 بعض روایت کے اندر اور بعض روایت کے اندر 24 مقامات ایسے ہیں کہ حضرت عمر نے فرش خاک پر بیٹھ کر وہ سوچا ہے تو اللہ نے عرش سے اسے کلام بنا کر اپنی کتاب کے اندر نازل فرمایا ہے۔ قلب اطہر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر عمر کی بات کو، عمر کے خیالات کو، عمر کے جذبات اور احساسات کو اللہ نے اپنا کلام بنایا ہے۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ عمر جنتی ہے، اور یہ ایک دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، متعدد مرتبہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا عمر جنتی ہے۔ پھر ایک مرتبہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میں نے دیکھا جنت کے اندر اور بہت خوبصورت محل ہے، تو میرا دل چاہا نبی ہونے کی وجہ سے مجھے یہ خیال ہوا کہ یہ محل میرا ہو سکتا ہے۔ میں نے جب فرشتے سے پوچھا یہ کس کا محل ہے، تو فرشتے نے کہا یہ آپ کے ساتھی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محل ہے۔ تو فرماتے ہیں مجھے ان کی غیرت سے حیا آئی کہ میں ان کے محل کے اندر داخل ہوں۔ جب یہ واقعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کیا تو حضرت عمر رو دیے اور کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھلا میں آپ سے کیسے غیرت کھا سکتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نگاہ نبوت کے اندر اس بلند مقام پر فائز تھے جہاں پر کوئی اور بہت کم ہی ہو سکتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم شخص ہیں جن کی بیٹی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نکاح میں ہے، یعنی جن کی بیٹی قیامت تک آنے والے مسلمانوں کی ماں ہے۔ یہ عظیم مرتبہ بھی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، یہ حضرت علی سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انبیاء کے علاوہ جملہ اولین اور آخرین جو ہیں ان کے ادھیڑ عمر کے جو لوگ ہوں گے، یعنی ادھیڑ عمر کے اندر، بڑی عمر کے اندر جو فوت ہو جاتے ہیں دنیا میں، تو ایسے جو لوگ دنیا سے فوت ہوئے ہیں اور جنت میں داخل ہوئے ابو بکر و عمر جو ہیں ان کے سردار ہیں۔ ویسے نوجوانوں کے سردار حضرت حسن و حسین ہیں، اور جنتی عورتوں کے سردار جو ہیں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، اور ادھیڑ عمر والے جو لوگ ہیں ان کے جو جب جنت میں جائیں گے سارے جوان ہوں گے، لیکن ان کے جو سردار ہیں وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ بے شمار فضائل ہیں، بے شمار مناقب ہیں جن کے بارے میں تاریخی روایات جو ہیں، اور پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین موجود ہیں، اور پھر آپ کے ہم عصر جو صحابہ تھے، ساتھی تھے، ان کے فرامین آپ کی شان میں موجود ہیں۔ پھر حضرت عمر وہ عظیم شخصیت ہیں کہ جن کے اسلام نے مسلمانوں کو سلامتی عطا کی، یعنی جو ظلم و ستم مسلمانوں پر پہلا ہوتا تھا وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسلمان ہونے کے بعد اس طرح سے ظلم و ستم والا سلسلہ وہ کفار جاری نہ رکھ سکے، اور حضرت عمر کی جوانی نے اسلام کو جوانی عطا فرمائی، اور حضرت عمر کے ایمان نے ایمان والوں کے ایمان میں اضافہ کیا۔ صحیح، یہ تو تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں ان کی شان، لیکن وہ 40ویں نمبر پہ اسلام لائے تھے، تو ان سے پہلے بھی صحابہ کرام موجود تھے، ان کے بعد بھی تھے، تو صحابہ کی نظر میں حضرت عمر کا کیا کانسیپٹ تھا، یا مطلب ان کی شان کتنی بڑھ گئی اور وہ کس حد تک حضرت عمر کے دیوانے ہو گئے، یا ان کے بارے میں کیا کہتے تھے؟ جی یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے، چونکہ 40ویں مسلمان ہیں، سب سے پہلے عورتوں میں اسلام لانے والی خاتون اول زوجہ نبی سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، اور پھر بچوں میں جو سب سے پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لائے وہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اور غلاموں میں جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر سب سے پہلے ایمان لائے وہ حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اسامہ بن زید، اور بڑوں میں جو سب سے پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ پر اسلام لائے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ تو یہ تو ترتیب تھی اسلام لانے کی، اور 40ویں نمبر پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان ہوئے ہیں، جن کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس مقام پر فائز تھے کہ روئے زمین پر
میں حضرت عمر سے زیادہ عالم کسی اور کو نہیں سمجھتا۔ اگر علم کے 10 حصے کیے جائیں، 9 حصے اللہ نے حضرت عمر کو عطا کیے تھے اور 1 حصہ باقی امت کو عطا فرمایا تھا، جس کے بارے میں حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، جب بھی کسی صحابی کا ذکر خیر کرو تو عمر کے ذکر کو مت بولو۔ پھر سماعت فرمائے کہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بھی سلف صالحین کا تذکرہ کرو، اصحاب مصطفیٰ کا تذکرہ کرو، نیک لوگوں کا ذکر خیر کرو تو حضرت عمر کے ذکر کو مت بولو۔ حضرت صحابی فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت علی المرتضیٰ کہیں تشریف لے گئے تو دیکھا کہ ایک بندہ جو ہے چادر اوڑے ہوئے لیٹا ہے، تو پوچھا یہ کون ہے؟ بتایا گیا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ تو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ روئے زمین پر سب سے زیادہ محبوب اقوال مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں اور اس کے بعد اس شخص کی ہے، یعنی ان کے اقوال مجھے زیادہ عزیز ہیں جو چادر اوڑے ہوئے، جن کی شرافت کی گواہی، جن کی علم کی گواہی، جن کی پاکیزگی کی گواہی، جن کے ایمان کی گواہی، جن کی تقوی کی گواہی علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیتے ہیں، اور جن کی ایمان کی گواہی اور جو مراد میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ جو مجھ سے محبت رکھتا ہے وہ ابو بکر و عمر سے بھی محبت رکھتا ہے، جو مجھ سے بغض رکھتا ہے وہی شخص ابو بکر و عمر سے بھی بغض رکھتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ خبردار میرے صحابہ کے بارے میں محتاط رہنا، یعنی میرے صحابہ کے بارے میں سوچ سمجھ کر گفتگو کرنا۔ جس نے مجھ سے محبت کی، جس نے صحابہ سے محبت کی، اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے بغض رکھا اس نے صحابہ سے بغض رکھا، اور جس نے مجھ سے بغض رکھا اس نے خدا سے بغض رکھا، اور جس نے خدا سے بغض رکھا ان قریب اسے جہنم کے اندر ڈالا جائے گا۔ تو صحابہ کا شان، صحابہ کا مقام، صحابہ کا مرتبہ بہت بلند ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام لانا مسلمانوں کی فتح تھی، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہجرت کرنا مسلمانوں کی نصرت تھی، اور حضرت عمر کی جو خلافت تھی یہ مسلمانوں کے لیے رحمت تھی۔ چونکہ تاریخ کے اندر یہ بات موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رعایا کا کس طرح خیال رکھتے تھے، وہ آگے چل کر اس پر بھی انشاءاللہ گفتگو ہوگی۔ تو یہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام صحابہ کی شان میں، کس طرح صحابہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اور آپ کی شان اور منقبت میں رتب اللسان نظر آتے ہیں۔ اللہ ہمیں بھی آپ کی سچی، کامل اور مکمل محبت نصیب فرمائے۔ صحیح۔ مولانا سفر رحمان صاحب، دور خلافت کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم آج کے دور میں بھی کہتے ہیں کہ ریاست مدینہ کی جب بات کی جاتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ جی ہمیں چاہیے، جیسے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو دور تھا اور جو کچھ اس میں تھا، ہم نے سنا کہ خواتین جو ہے وہ بغیر کسی ڈر کے، خوف کے آدھی رات میں بھی باہر چلی جایا کرتی تھی، جو مظلوم تھے، محتاج تھے، ان سب کی مدد کیا کرتے تھے۔ تو آج کے دور میں اور اس دور میں کیا فرق تو بہت زیادہ ہے، لیکن کیا ایسی ضروری چیزیں ہیں، کیا ایسے ضروری کام ہیں جو آج کے دور میں ہوں تو ہم کافی حد تک جو ہے وہ مماثلت کہہ سکتے ہیں، لائی جا سکتے ہیں؟ بہت خوبصورت سوال کیا ہے۔ وقت کی ضرورت بھی ہے اور ہر ایک انسان یہی چاہتا ہے، اور ہر جگہ یہی لکھا ہے، گاڑیوں کے پیچھے بھی، دیواروں پر بھی وال چاکنگ ہے اور سٹیکر مل رہے ہیں، یا اللہ ہمیں حضرت عمر جیسا حکمران عطا فرما۔ تو اس کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہم زندگی دیکھتے ہیں، آپ کی سیرت کو دیکھتے ہیں، تو ہمیں یہ چیز نمایاں نظر آتی ہے کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ ہوئے اور آپ کے کندھوں پر جب خلافت کا بوجھ ڈالا گیا تو آپ نے کس طرح سے ان ذمہ داریوں کو ادا کیا اور کس طرح سے واقعتاً خلیفہ ہونے کا حق ادا کیا۔ چونکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفۃ الرسول کہا جاتا تھا، کیونکہ نبی کے خلیفہ تھے، آپ ہی نے انہیں نامزد کیا تھا۔ تو امیر المومنین کا جو پہلا خطاب اور لقب ملا ہے وہ حضرت فاروق اعظم
उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मिला है कि अमीर अल-मोमिनीन के लक़ब से आप पुकारे गए। तो हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, मैंने देखा कि एक मरतबा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कंधों के दरमियान 3 पैबंद लगे हुए हैं और हर पैबंद जो है एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है। यानी एक ऐसा शख्स जिसने 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत की और जिसके नाम से उस वक़्त की जो सुपर पावरें थी और उस वक़्त की जो रोमन एम्पायर थी एक तरफ और एक तरफ ईरान की सल्तनत थी, एक तरफ रूम की सल्तनत थी, ये सारी के सारी जिनके नाम से कांप जाती थी और जिनके बारे में सुनकर, जिनके फतुहात को सुनकर, जिनके नाम को सुनकर जो है वो अपने महल्लात में बैठे हुए डर जाया करते थे, उस शख्स की अपनी कैफियत ये थी कि जिस्म के ऊपर कहीं 3 टांके लगे हुए हैं। और फिर अजीब शान देखें, बैतुल मुक़द्दस को जो फतह किया, क़िबला अव्वल को जब फतह किया तो जिस्म पर 14 पैबंद लगे हुए थे और इन 14 पैबंद जो है इनके जिस्म पर मौजूद होते हुए उन्होंने गिने 14 मौजूद थे। उन्होंने कहा हमारी किताबों में लिखा हुआ है कि जिसके कपड़े पर 14 पैबंद होंगे वही बैतुल मुक़द्दस को फतह करेगा, लिहाजा ये लीजिए चाबियाँ, और हज़रत की उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले किए। ये थी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ाती ज़िंदगी कि 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत करने के बावजूद हज़रत उमर दरख्त के साए के नीचे आराम फरमा होते हैं और ईंट को तकिया बनाते हैं और अल्लाह की ज़मीन को बिछौना बनाकर, बिस्तर बनाकर वहीं पर लेटते हैं। कातिल कत्ल करने के लिए आता है, नीचे हजरत उमर बैठे हैं और लेटे हुए हैं, हल्की सी चादर ओढ़ी हुई है। जंगल से एक शेर आता है, हजरत उमर का पहरा देता है, ऊपर जो है बैठा हुआ है उसी दरख्त के ऊपर है जिस दरख्त के नीचे हजरत उमर आराम फरमा है। तो वो देखकर हैरान होता है कि ये अजीब अमीरुल मोमिनीन है जिसके नाम से हमारे बादशाह कांप जाया करते हैं और ये यहाँ मज़े से वीराने में ना कोई गार्ड है, ना पुलिस है, ना कोई हिफाजती अमला है, इस तरह से बैठा और जंगल का शेर आकर इसकी हिफाजत कर रहा है। वो डर के मारे ऊपर से कांपते कांपते नीचे गिरा। उसकी जब धड़म की आवाज़ हजरत उमर ने सुनी तो देखा एक बंदा है, पूछा आप कैसे, यहाँ क्यों? तो उसने कहा मुझे इस तरह आपके कत्ल के लिए भेजा गया था, लेकिन मैंने आपकी जब ये कैफियत देखी तो मेरे दिल ने गवाही दी अगर हकीकी हुक्मरान है, नबी का सच्चा गुलाम है तो यही शख्स है। और आपकी शख्सियत का रोब मेरे वजूद पर ऐसा छाया कि मैं दरख्त के ऊपर रह न सका, गिर गया हूँ। उसी वक्त कलमा पड़ा, मुसलमान हो गए। रात के वक्त निकलते हैं रियाया की हालत दरियाफ्त करने के लिए। जब सारी रियाया सोई होती है, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रातों को उठकर गश्त करते हैं, हालात दरियाफ्त करते हैं। इसी दौरान एक घर से गुजरे, देखा कि बच्चों के रोने की आवाज़ आ रही है। तो एक दफ़ा दो दफ़ा जब देखा मुसलसल आवाज़ आ रही है, दरवाज़ा खटखटाया, अंदर जाकर पूछा तो एक औरत बैठी है, सामने 3-4 बच्चे हैं। उनसे पूछा क्या वजह है, बच्चे क्यों रो रहे हैं? और सामने चूल्हे के ऊपर एक देगची चढ़ाई हुई है। तो औरत से जब पूछने का, जाओ आपका क्या काम है? हमारे काम ज़ाती मामलात हैं, पर्सनल मामलात हैं, आप इसके अंदर इंटरफेयर मत करें। तो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसरार किया तो कहा खाने के लिए कुछ है नहीं और देगची के अंदर मैंने जो है पानी रखा है और बच्चों को बहला रही हूँ कि अभी खाना तैयार होता है तो मैं आपको खिलाती हूँ। हज़रत फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वहीं से उल्टे पांव वापस हुए, गुलाम असलम को साथ लिया, बैतुल माल के अंदर गए। पहले जो फौरी तौर पर कुछ पकाना था उसे अलग किया और फिर बहुत सारा सामान एक बोरी के अंदर रखा और गुलाम से कहा कि बोरी उठाओ और मेरे कंधे पर रखो। तो गुलाम कहने लगा कि हजरत आप अमीरुल मोमिनीन हैं, मैं ये गुस्ताखी कैसे कर सकता हूँ, ये मुझे बर्दाश्त नहीं है कि मेरे होते हुए आप उठाएं। हजरत उमर बार बार इसरार करने लगे। गुलाम जब न माना तो फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत असलम से कहा कि बताओ क्या क़यामत के दिन भी मेरे गुनाहों का बोझ इस तरह उठाओगे? उसने कहा ये तो मैं नहीं कर सकता। कहा फिर मैं ये नहीं कर सकता कि दुनिया में जो बोझ मेरे कंधों पर डाला गया है वो तेरे कंधों पर मैं डाल दूं। खुद उस बोरी को उठाया, लेकर गए, खुद अपने हाथों से खाना बनाया, पकाया। हजरत ज़ैद जो है वो हजरत असलम फरमाते हैं मैंने देखा हजरत उमर, ज़ाहिर उस वक्त गैस का ज़माना नहीं था, जदीद चूल्हे नहीं थे,
پھونک وغیرہ مار کر لکڑیاں جمع کر کے جو ہے آگ جلائی جاتی تھی کہ حضرت عمر جب پھونک مارتے تھے تو آپ کے گھنی داڑھی کے بالوں کے اندر سے دھواں نکلتا ہوا میں دیکھ رہا تھا۔ جب کھانا پک گیا تو حضرت عمر سیٹ پر ہو کر بیٹھ گئے۔ میں نے کہا حضرت کام تو پورا ہو گیا، چلتے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں، میں چاہتا ہوں جن بچوں کو میں نے روتے ہوئے دیکھا ہے ان بچوں کو میں ہنستے ہوئے دیکھوں۔ بچوں نے جب کھانا کھایا، پیٹ ان کا فل ہوا، وہ مکمل سیر ہوئے تو وہ آپس میں کھیلنے لگے اور ہنسنے اور مسکرانے لگے۔ پھر کہا کہ ان بچوں کا وظیفہ جو ہے بیت المال سے لگا دیا گیا ہے، جتنا ضرورت ہو اب وقتی سامان یہ ہے، اس کے بعد جو ہے آپ کو ہر مہینے سامان ملتا رہے گا۔ دوسری جگہ جب آپ جا رہے ہیں، گشت کر رہے ہیں، ایک جگہ سے گزرے تو ایک عورت جو ہے اپنے بچوں کو چپ کرا رہی ہے، تو بچے کے رونے کی آواز آ رہی ہے۔ حضرت عمر نے اسے ایک دفعہ کہا، سمجھایا کہ تم اچھی ماں نہیں ہو۔ دوسری مرتبہ، تیسری مرتبہ کہا آخر وجہ کیا ہے؟ کہا میں اس بچے کا دودھ چھڑوا رہی ہوں۔ تو کہا بچے کی عمر کتنی ہے؟ تو انہوں نے بہت کم عمر بتائی، سال سے کم عمر تھی۔ کہا تو اس عمر میں تو بچے کو دودھ پلایا جاتا ہے، نہ کہ چھڑایا جاتا ہے۔ وہ کہنے لگی میں نے سنا ہے کہ جس بچے کا دودھ چھڑایا جاتا ہے اس بچے کو بیت المال سے وظیفہ ملتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر گویا قیامت ٹوٹ پڑی، آئے فجر کی نماز پڑھی اور رونے لگے کہ کتنی ماؤں کو اور کتنے بچوں کا میں نے دودھ چھڑوا دیا ہے۔ ظاہر پتہ نہیں تھا، ان کی تو غلطی نہیں ہے اس کے اندر۔ اور پھر کہنے لگے، ماؤں سے خطاب کیا کہ اپنے بچوں کو مکمل دودھ پلاؤ، دودھ چھڑانے میں جلدی نہ کرو۔ اب کوئی بچہ پیدا ہوتے ہی اس کا وظیفہ جو ہے بیت المال سے لگا دیا جائے گا، یعنی بیت المال سے وظیفہ کا لگانا۔ اور اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں 4000 مسجدیں بنی، جن میں سے 900 جامع مسجدیں بنی، اور آپ کے دور کے اندر 9000 جو ہے لوگ حافظ قرآن بنے۔ یہ حضرت عمر ہی کا کارنامہ ہے۔ رمضان کے اندر 20 تراویحوں کی جو ہے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ترتیب قائم کی، اسی طریقے کے ساتھ اور بہت سارے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ عجیب اللہ کی قدرت ہے کہ ہجری کا آغاز بھی اور ہجری کا آغاز بھی حضرت عمر فاروق نے ہی کیا تھا، اور اسی کی یکم کو آپ کی شہادت ہے۔ فوجی چھاؤنیوں کو قائم کرنا پولیس کا محکمہ ہے، اور اسی طریقے سے بیت المال کا جو وظیفہ مقرر کرنا ہے بچوں کا، قاضیوں کا تقرر ہے، علماء کرام کی تنخواہ لگانا، معلمین اور مدرسین کو مقرر کرنا اور ان کا وظیفہ مقرر کرنا۔ راہ چلتے ہوئے جو بچے ہیں جن کے والدین فوت نہیں ہوئے یا جن کے والدین کے بارے میں پتہ نہیں ہے، پڑے ہوئے بچے ہوتے ہیں، ان کا روزینہ یعنی روزانہ کا خرچہ مقرر کیا۔ اور پھر مکہ سے لے کر مدینے تک پورے راستے میں آپ نے سرائے قائم کی، آرام گاہیں قائم کی، تاکہ جو لوگ حج عمرے کے لیے جاتے ہیں وہ جب راستے میں رات پڑے، شام پڑے، جب انہیں ضرورت محسوس ہو تو مقامی عمارت کے اندر وہ آرام کر سکیں۔ اور پھر ان کا وہاں پر مکمل انتظام کیا گیا، سرائیوں کا انتظام کیا، آپ نے دفتری رجسٹر کا انتظام کیا، اور آپ نے جگہ جگہ جو ہے فوجی چھاؤنیاں قائم کی، اور آپ نے فوج کے اندر ایک اور سلسلہ قائم کیا۔ 4 مہینے کے بعد جو بارڈر کے اوپر فوجی ہے 4 مہینے کے بعد وہ واپس آ جائیں گے، اور جو اپنے گھروں میں موجود ہیں وہ جائیں گے۔ اس طرح کی ڈیوٹی کا چینجنگ کا جو نظام ہے یہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت کے اندر قائم کیا ہے۔ اسی طریقے سے جنازے کی جو 4 تکبیریں ہیں اس پر امت کا اجماع بھی فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کرایا ہے۔ اور اسی طریقے سے دین اور سن اور تاریخ کا جو اجرا ہے یہ بھی فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کھاتے میں اس کا ثواب جاتا ہے۔ اور اسی طریقے سے بہت ساری چیزیں ہیں جن کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور بلکہ جمعے کے دن یہ جو واعظ و نصیحت کا سلسلہ ہے بڑی مساجد کے اندر، اس کا اجرا بھی فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ہے۔ اور پہلے واعظ کے لیے حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا آپ واعظ کریں۔ یہ اسلام کے اندر پہلا واعظ تھا جو امیر المومنین کے کہنے پر حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا۔ قیامت کی صبح تک یہ جتنے بھی رفاہی کام ہیں، نہریں کھدوائی ہیں حضرت فاروق اعظم نے۔ اور پھر آپ کا دور ایسا شاندار دور رہا ہے، آپ کا یہ اعلان تھا کہ ایک عورت جو ہے سونے سے لدی ہوئی فلاں مقام سے، مقام ہیرا سے لے کر کوفہ تک چلے گی۔ کسی کی جرت نہیں تھی
किसी में सकत नहीं थी कि वो आंख उठाकर उस औरत की तरफ देख सके। यानी एक सिनफ नाज़िक, ना उसको रात के अंधेरे का डर और ना उसे चोरी डकैती का खौफ, न जिस्म का खतरा और ना ही उसे सोना चोरी होने का खतरा। ऐसा पुरअमन दौर, ये सारा क्रेडिट हजरत फारूक आजम को जाता है। जब आपके ज़माने में ज़मीन हिलने लगी तो हजरत फारूक आजम ने ज़मीन पर कोड़ा मार कर कहा, क्या उमर तेरे ऊपर इंसाफ नहीं कर रहा। जब गार से आग निकली तो हजरत फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत तमीम दारी सहाबी को चादर अपनी दी, कहा जाओ इस चादर के जरिए से उस आग को भगाओ। ये तारीखी ऐसी बात है जिसको कोई झुठला नहीं सकता। और फिर हजरत साद बिन अबी वकास जब ये गवर्नर थे मिस्र के, वहां पर ये रिवायत थी, जहालत की एक रस्म चल रही थी। एक खूबसूरत दोशीज़ा कवारी लड़की को उनके वालिदैन को पैसे देकर राजी किया जाता था और मुकम्मल सर से लेकर पांव तक उसको सोने में जो है सोने के साथ मुज़य्यन करके लदा हुआ सोना मुज़य्यन किया हुआ उसको जब दरियाई नील में फेंकते थे तो दरिया चल पड़ता था। हजरत अमर बिन आस ने कहा ये काम इस्लाम में नहीं चलेगा। लोगों ने कहा ठीक है, गवर्नर थे। तो जब देखा कि दरिया खुश्क हो रहा है और उनकी तमाम जमीनों का इन्हिसार जो था दरियाई नील के पानी पर था, तो लोग आहिस्ता आहिस्ता हिजरत करने लगे। तो हजरत अमर बिन आस ने खत लिखा कि अमीर अल मोमिनीन, यहाँ की सूरत हाल ये है कि मैंने तो मना किया है, ये रस्म बद यहाँ चल रही थी, तो अब लोग हिजरत करने पर मजबूर हो गए हैं, फसलें जो हैं वो खुश्क हैं और जानवर जो हैं वो भूखे प्यासे मरना शुरू हो रहे हैं, तो आपका क्या हुक्म है, मैं आपके हुक्म का मुंतज़िर हूँ। हजरत उमर को जब खत पहुंचा तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खत शुरू किया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के बंदे उमर बिन खत्ताब की तरफ से दरियाए नील के नाम, ए दरियाए नील, तू भी अल्लाह की मखलूक है, हम भी अल्लाह के मखलूक हैं। अगर तू अल्लाह के हुक्म से चलती है तो चल, वरना उमर को तेरी कोई ज़रूरत नहीं है। और ख़त को बंद किया और कासिद के हाथ में थमा कर कहा जितना जल्दी हो सके गवर्नर तक इसको पहुंचाओ और उसे कहो जूं ही मेरा खत पहुंचे आपने फौरन दरिया के अंदर डाल देना है। हजरत अमर बिन आस ने जूं ही दरिया के अंदर डाला है, पहले जितना लड़की को फेंकने से पानी आता था उससे डबल पानी आया है और आज तक दरियाई नील बह रहा, फिर कभी खुश्क नहीं हुआ। आप जुम्मे का खुतबा दे रहे हैं, मुसलमानों का लश्कर लड़ाई कर रहा है, सारिया सहाबी है, कमांडर है और पीछे से कुफार हमला करना चाहते हैं, सहाबी आगे की तरफ बढ़ना चाहते हैं लेकिन वो पीछे के हालत से बेखबर हैं। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दौरान खुतबा ही कहते हैं, या सारिया तो अल जबल, ए सारिया पहाड़ की ओर लो, पहाड़ की तरफ देखो। सारिया सहाबी ने जब हजरत उमर की ये आवाज़ सुनी, इतने मील हजारों मील दूर से, उन्होंने पीछे देखा तो कुफार पीछे की तरफ से हमला आवर हुआ चाहते थे। उन्होंने अपने लश्कर को तरतीब दिया और पीछे की तरफ मुड़े, दुश्मन जो है भागे। फिर जब सूरत हाल की तहकीक की गई, जब वो लश्कर वापस आया उनसे पूछा गया, उन्होंने कहा वाकई जुम्मे का दिन था और उस वक्त हमें शिकस्त होने वाली थी, हजरत उमर की आवाज़ हमने सुनी है तो हमने पोजीशन जब बदली है, अल्लाह ने शिकस्त जो है फतह में बदल दी है। ये वो अजीम शख्सियत हैं जिनका रोब और दबदबा आज भी मौजूद है। सर मोर विलियम जो है अंग्रेज मुअर्रिख है, वो लिखते हैं कि अगर हजरत उमर 10 साल और हुकूमत करते तो रुए ज़मीन पर मोहम्मद के दीन के अलावा कोई दीन ना होता। और इसी तरीके से एक दूसरा अंग्रेज मुअर्रिख लिखता है कि उमर अगर एक और उमर मुसलमानों में पैदा हो जाता तो फिर रुए ज़मीन पर इस्लाम के अलावा कोई मजहब ना होता। फिर एक अंग्रेज मुअर्रिख लिखता है, आफ्टर द डेथ ऑफ मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिगेन अरेबिया द नर्सरी ऑफ हीरोज, कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद अरब की सरजमीन हीरोज की नर्सरी बनी, ऐसी हीरोज की नर्सरी बनी कि जो हकीकी मानों के अंदर हीरो थे, जिनसे उनकी रियाया खुश है, जिनसे वहाँ के बच्चे खुश हैं, यतीमों को उनका हक मिल रहा है, बेवाओं को हक मिल रहा है, बेसहारा लोगों को हक मिल रहा है, ज़ईफ और नातवा को हक मिल रहा है, अमीर और गरीब के अंदर कोई फर्क नहीं है। अजीब बात आपको सुनाऊं, हजरत उमर फारूक जा रहे थे, रास्ते में देखा एक बच्ची जो है कमजोरी की वजह से थोड़ी सी चलती है फिर गिरती है, फिर चलती है फिर गिरती है। तो फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा कि ये बच्ची कौन है, क्या इसका वजीफा मुकर्रर नहीं हुआ, क्या इसको कोई बीमारी है? तो हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर कहते हैं कि अमीरुल मोमिनीन ये वालिद हैं
हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर अपने वालिद से कहते हैं, अमीरुल मोमिनीन आपको नहीं पता ये आपकी बेटी है? फरमाया कि मेरी कौन सी बेटी है? कहा आपके फलां बेटे की जो है ये बेटी है। तो कहा क्या इसके लिए कोई वजीफ़ा मुकर्रर नहीं है? कहा जो वजीफ़ा मुकर्रर है उसमें गुजारा नहीं होता। कहा फिर सब गवाह रहो, मुसलमानों को जो वजीफ़ा बैतुल माल से मिल रहा है उतना ही तुम्हें मिल रहा है, उससे ज़्यादा देने की मेरे अंदर सकत नहीं है। यानी अपने घर का एक फ़र्द है, इस कदर बीमार है, लेकिन मुसलमानों से ज़्यादा एक पाई का हिस्सा भी जो है अपने ख़ानदान के लिए, अपने बाल बच्चों के लिए, अपने पोतों और नवासों के लिए इजाफी मुकर्रर नहीं फरमाते, जबकि हसनैन करीमैन से कितना प्यार है, दुगना वजीफ़ा देते हैं। बेटे अब्दुल्ला इब्न उमर ने जो है एतराज़ किया कि आप अमीरुल मोमिनीन हैं, मैं आपका बेटा हूँ, उनको डबल मिल रहा है और मुझे सिंगल मिल रहा है, इसकी वजह क्या है? कहा अच्छा उनके नाना जैसा नाना ले आओ, उनकी माँ जैसी माँ ले आओ और उनके वालिद जैसा वालिद ले आओ, मैं आपका वजीफ़ा डबल कर लेता हूँ। यानी हसनैन करीमैन को तो इतना नवाजते हैं लेकिन अपने बच्चों को नहीं नवाजते। आज हम देखते हैं, हम हुक्मरानी का दावा करते हैं, रियासत मदीना का दावा करते हैं, सबसे ज़्यादा इस्तेहसाल जो है गरीबों का हो रहा है, सबसे ज़्यादा नुकसान दीन को पहुँचाया जा रहा है, सबसे ज़्यादा नुकसान दीन वालों को पहुँचाया जा रहा है। हम हज़रत उमर की मिसाल देते हैं और उनके ज़माने को हम अपने लिए आइडियल करार देते हैं, तो हमें ये काम करना पड़ेगा कि जिन राहों पर चलकर वो लोग कामयाब हुए, जिन राहों पर चलकर उन्होंने कामयाबी के मनाजिल तय की, जिन रस्तों पर चलकर, जिन नबी के अहकामात पर अमल पैरा होते हुए, जिन अहकामात खुदाबंदी पर अमल पैरा होते हुए, हुक्म खुदाबंदी और सुन्नत रसूल को सामने रखते हुए जिन्होंने अपने शबो रोज़ गुजारे और जिन्होंने हक के हुक्मरानी का हक अदा कर दिया, हमें भी उन राहों पर चलना पड़ेगा, हमें भी उन नुकूश पर चलना पड़ेगा, हमें भी उन जावियों को अपनाना पड़ेगा, हमें भी उन फार्मूलों को अपनाना पड़ेगा, उन्हीं रास्तों पर चलना पड़ेगा और उन्हीं के नक्शे कदम पर चलना होगा, फिर उन्हीं तालीमात को लेना होगा। ये हो नहीं सकता हम कामयाब होना चाहते हैं तरीक़ा नाकामी वाला लें, हम ये चाहते हैं कि अदल और इंसाफ वाला काम हो, लेकिन पॉलिसियाँ ऐसी बनाएं कि जिनके अंदर अदल और इंसाफ का नामो निशान ना हो। हम फारूक आज़म को देखते हैं, उनके सामने गरीब और अमीर एक है, अपने बेटे को कोड़े लगाए हैं। जब उनको पता चला कि गवर्नर ने बेटे को आहिस्ता कोड़े लगाए हैं और बंद कमरे में लगाए, कहा नहीं ये रियायत उसे मिली है तो इस वजह से कि उमर का बेटा है, खबरदार लोगों के सामने उसे कोड़े लगाए जाएं। जब इस तरह का इंसाफ होगा तो कोई वजह नहीं है कि इस्लाम का बोलबाला ना हो। अल्लाह हमारे हुक्मरानों को भी और हमारी आवाम को भी दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए और हुक्मरानों को हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लाए अमल को अपनाते हुए ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। बहुत शुक्रिया मौलाना सैफुर रहमान साहब। और आखिर में क्योंकि वक्त तकरीबन ख़त्म हो चुका है, मौलाना सैफुर रहमान साहब कुंजासिन का ताल्लुक इमाम साहब खतीब भी हैं, आपके आपका बहुत शुक्रिया। मौलाना अब्दुल कबीर सानी साहब आपने हमें वक्त दिया, आप सबका बहुत शुक्रिया। सुनने वालों का, कमेंट करने वालों का बहुत शुक्रिया, जिन्हें शामिल नहीं किया जा सका उन सबका बहुत शुक्रिया। आज इस स्पेशल ट्रांसमिशन में आपने सुना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से शहादत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये दिन, और इसे हमने आपके लिए कोशिश की कि ज़्यादा से ज़्यादा उनके हवाले से आप तक पहुँचाया जा सके बातों को। इसके अलावा मुहर्रम हराम की ख़ुसूसी नशरियात आप देखते और सुनते रहेंगे हमारा घर FM 97 से। अब तक के लिए इतना ही, हमें तुझे इजाज़त